अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? तबीयत सेहत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह आप भी ठीक हूँ और मैं भी ठीक हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मुर्तज़ा, टेक्निकल यूट्यूब चैनल के साथ। मेरे चैनल का नाम है टेक्निकल यूट्यूब चैनल मामा मुर्तज़ा के साथ। ठीक है, तो आज की दूसरी टिप हमारी सियासी टिप्स है। सियासत के बारे में, मुल्क के और गैर मुल्क के हालात के बारे में हम थोड़ी आगाही देंगे। तो सबसे पहले कोरोना के बारे में हम आपको थोड़ी डिटेल बता दें। तो कोरोना वायरस जैसे दुनिया पर छाया हुआ है और उसने दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है, इसी तरह यूएई, पाकिस्तान और वर्ल्ड में भी सूरत हाल बहुत गंभीर है। तो यूएई में कदर बेहतर है क्योंकि यहाँ की मेडिकल फैसिलिटी बहुत अच्छी है, लॉ एंड ऑर्डर बहुत अच्छा है और इन्होंने उस लॉ एंड ऑर्डर पर अमल भी करवाया है। ठीक है, तो जो नॉर्मल केसेस हैं, यानी रजिस्टर्ड केसेस हैं, उनकी तादाद जो है 21,831 है। ये रजिस्टर्ड केसेस हैं। अच्छा, उसके बाद आपके रिकवर केसेस हैं 7,328 और जो डेथ हुई हैं 210। कल 208 थी, तो इसका मतलब है 2 डेथ मज़ीद हुई हैं। तो ठीक है, 2 डेथ जो मज़ीद हुई हैं तो उनके बारे में ये है कि इसका मतलब है रेशो बहुत कम है डेथ की और हालात काबू में है। इसी तरह वर्ल्ड के बारे में आपको बता दूं तो वर्ल्ड के बारे में ये है कि 45,34,673, तो ये वर्ल्ड की रजिस्टर्ड केसेस हैं। उसके बाद हैं रिकवर केसेस जो हैं 16,33,185 हैं और डेथ जो हुई हैं 3,07,108। तो ये पूरे वर्ल्ड के बारे में आपको थोड़ी डिटेल बता दी गई है। अभी पाकिस्तान के बारे में आपको बताऊं कि पाकिस्तान में 37,218 रिकवर ये यानी रजिस्टर्ड केसेस हैं और रिकवर केसेस हैं 10,155। रिकवर केस की तादाद भी सही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो डेथ हैं ये 803 है। ये अभी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है क्योंकि हम लॉकडाउन नरम करते जा रहे हैं, लोगों का रश बढ़ रहा है और दूसरी बात यह है कि हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी भी बढ़ती जा रही है। ठीक है, जिसकी वजह से नए नए केसेस सामने आ रहे हैं। और तीसरा ऑप्शन ये है कि हम लोग चूँकि बाहर से पाकिस्तानियों को ला रहे हैं वापसी, जो बाहर से आ रहे हैं उनमें भी काफ़ी जो केसेस निकल रहे हैं। ठीक है, उसकी वजह से हमारे केसेस की तादाद बढ़ती जा रही है। ठीक, लोकल सतह पर भी थोड़ा बढ़ रहा है क्योंकि लोकल सतह पर भी कुछ लोग छुपे हुए हैं जिनमें थोड़ा बहुत टर्म हैं भी सही, तो वो बताते नहीं हैं और घर में वो गुजारा करते रहते हैं। इससे क्या होता है कि पूरे घर वाले उसमें शामिल हो जाते हैं। ठीक है, उनके टेस्ट मुस्बत आ जाते हैं, पूरे घर वाले इसमें शामिल हो, इस तरह तादाद हमारी बढ़ रही है। बाहर रिकवर की तादाद भी सही है, 10,000 तक पहुँच चुके हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह मज़ीद बेहतरी आएगी। ठीक है जी, अभी सियासी टिप्स के बारे में मैं आपको ये बता दूँ कि दुनिया में क्या हो रहा है। दुनिया में मुख्तलिफ आरा, मुख्तलिफ तबसरे हो रहे हैं कोरोना वायरस के बारे में। कुछ लोग कह रहे हैं ये कोरोना वायरस जो है ये है नहीं, फैलाया गया है, ये बिल गेट्स की साजिश है। बिल गेट्स और WHO वालों ने ये साजिश की है। ये कोई नई बात नहीं है हम लोगों के लिए। हम लोग को अपनी तारीख़ ज़रा दोहरानी चाहिए, तारीख़ को देखना चाहिए। तारीख़ में ऐसे वाक़यात पहले भी 2 दफ़ा हो चुके हैं। ठीक है, जिसमें बहुत सारे बादशाहों ने खुदा होने का दावा किया। सबसे पहले शद्दाद जो दुनिया पर हुक्मरानी करता था उसने भी खुदा होने का दावा किया। अल्लाह ताला ने उसको जो सज़ा दी वो आपके सामने है। दूसरा जो है फ़िरौन ने भी खुदा होने का दावा किया। अल्लाह ताला ने उसको मच्छर के ज़रिए सज़ा दी और अपने प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए उनको शिकस्त दी। तो ये वाक़यात नए नहीं हैं, ये वाक़यात पहले से हैं। और जब कोई पावर हासिल कर लेता है, दुनिया को तस्ख़ीर करने की कोशिश करता है, तो वो ये समझता है कि मैं खुदा हूँ। इसी तरह रशिया और अमेरिका ने भी कोशिश की थी कि हम भी खुदा बन जाएं और हम भी दुनिया को तस्ख़ीर कर लें, फ़तह कर लें, तो हमारा भी दुनिया में राज हो जाए। रशिया ने गलती की कि वो अफ़गानिस्तान में आ गया। अफ़गानिस्तान के ज़रिए वो हमारे समुद्रों तक पहुंचना चाहता था और एशिया पर हुकूमत करना चाहता था। रशिया ने जो गलती की वो चंद सालों के बाद वो ख़त्म हो गया, उसकी सुपर पावर जो है वो भी ठेस हो गई। उसके बाद दोबारा जो जब एक ही सुपर पावर रह गया
اس نے ورلڈ آرڈر جاری کیا کہ میں ہی اس دنیا کا ڈان ہوں، میں ہی اس دنیا کو تسخیر کر سکتا ہوں۔ تو اس نے بھی غلطی کی، اس نے اس غلطی کے لیے 9/11 کا واقعہ کیا۔ 9/11 کا واقعے کے بعد وہ افغانستان آ گیا۔ اب دیکھیں ایک ہی جگہ دونوں کی قبر کھد رہی ہے، دونوں کی قبر ایک ہی جگہ کھد رہی ہے، وہ بھی افغانستان میں داخل ہو گیا۔ تو اللہ کی مدد سے اور کچھ دوستوں کی مدد سے، دوست ملکوں کی مدد سے پاکستان نے اور طالبان نے ان کا مقابلہ کیا، اور وہ بھی آج زیرو ہو گیا۔ یعنی وہ بھی افغانستان میں جد و جہد کے بعد اپنی جنگ ہار گیا۔ ٹھیک ہے، جس نے بھی دنیا میں خدائی دعویٰ کیا، عوام کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی، وہ غرق ہو گیا۔ بل گیٹس کو اللہ تعالیٰ نے پاور دی، اللہ تعالیٰ نے طاقت دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو پیسہ دیا، اب وہ بھی اسی گمان میں اسی لائن پر چل پڑا ہے۔ بل گیٹس کو انٹرنیٹ کی وجہ سے بہت شہرت حاصل ہے، کیونکہ انٹرنیٹ کا پورا پروسیس اس کے ہاتھ میں ہے۔ اس نے ایک کمپنی بنائی تھی مائکروسافٹ، پھر پھیلتی گئی، یہاں تک کہ اس نے انٹرنیٹ کی دنیا میں تہلکہ مچا دیا اور وہ دنیا کا نمبر 1 آدمی ہو گیا پیسے کے لحاظ سے۔ اب وہ کچھ آگے چاہتا ہے، آگے سے مراد وہ دنیا کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے۔ یہ میں ان تبصروں کے بارے میں بتا رہا ہوں جو آج کل کرونا کے بارے میں تبصرے ورلڈ میں کیے جا رہے ہیں۔ وہ اب دنیا کو تسخیر کرنا چاہتا ہے، پوری عوام کو، پوری دنیا کو اپنے آرڈر پر چلانا چاہتا ہے، یعنی ایک دوسرا خدا بننا چاہتا ہے۔ جس طرح پہلے خداؤں کا اللہ تعالیٰ نے حشر کیا، اور انشاءاللہ اس کا بھی یہی کرے گا۔ اچھا، اس کورونا نے جہاں تک ہماری اسلامی رسومات اور ہمارے اسلامی اجتماعات کو ختم کر دیا، رسمی بنا دیا، یعنی اذان ہوتی ہے تو جماعت نہیں ہوتی ہے، نماز نہیں ہوتی ہے، عید نہیں ہوگی، حج نہیں ہوگی، یہ چیزیں ختم ہو گئی، یہ چیزیں تقریباً محدود ہو چکی ہیں۔ لیکن وہیں پر اسلام کو اور طرح امتیاز سے بخش دیا اللہ تعالیٰ نے کہ اس کورونا نے اسلام کو پھیلنے کا بہانہ بنا دیا۔ یورپین کنٹری میں، چائنا میں، واشنگٹن میں جتنا تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے یا اسلامی روایات پھیل رہی ہیں، اس سے پہلے کبھی نہیں پھیلی تھی۔ اگر سوچ لیا جائے کہ یہ کرونا سامراجی قوتوں کے ذریعے پھیلایا گیا انسان کو دور کرنے کے لیے، لیکن وہیں پر اللہ تعالیٰ نے اپنی طاقت بھی دکھا دی کہ دین اسلام کو بھی دنیا میں پھیلا دیا۔ ابھی ہزاروں کی تعداد میں نہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں اور روڈوں کے اوپر کھڑے ہو کر نمازیں ادا کر رہے ہیں اور روڈوں کے اوپر اذانیں دی جا رہی ہیں۔ اب جتنی بھی ویسٹ کنٹریز ہیں وہ اسلام کو پسند کرتے ہیں اور اسلام کی جو روایات ہیں ان پر عمل کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اسی پردے کو لے لیں یا نقاب کو لے لیں، یہ ان ممالک میں معیوب سمجھا جاتا تھا اور اس پر سختی سے کہا جاتا تھا کہ یہ مت پہنیں، کیوں؟ یہ دہشت گردی کا علامت سمجھا جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کورونا کے ذریعے ایسا کرشمہ دکھایا کہ عورتیں مردوں نے بھی نقاب کرنا شروع کر دیا، اور اب اس کو قانونی شکل دی گئی۔ قانونی شکل یہ دی گئی کہ فرانس میں، امریکہ میں، یورپ کے کنٹری میں نقاب پہننا ضروری ہو گیا۔ انہوں نے آرڈر دے دیا اگر آپ کا ماسک نہیں ہے تو آپ نقاب پہنیں، اور جو نقاب نہیں پہنے گا، ماسک نہیں پہنے گا، اس پر $150 جرمانہ ہوگا۔ سمجھے؟ $150 مراد یہ ہے کہ پاکستانی تقریباً 20,000 30,000، 20 سے 22,000 بنتے ہیں، تو یہ جرمانہ ہوگا۔ اب سوچئے، جہاں ان سامراجی قوتوں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا، پوری دنیا کو بند کر دیا، وہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے نیچے سے زمین بھی کھینچ لی۔ وہ کیسے؟ ان گلف کنٹریز کا اور یورپین کنٹری کا یا امریکہ کا سب سے بڑا جو بزنس تھا وہ تھا اسلحے کا، اور یعنی ویپنز، وار کا، اور دوسرا جو ان کا سب سے بڑا ویپن تھا، سب سے بڑے ہتھیار تھا، وہ تھا تیل کا۔ اب انہوں نے اپنی طاقت دکھائی، پوری دنیا کو بند کر دیا۔ جہاں بند کیا وہیں ٹریفک بھی بند ہو گئی،
जंग कहीं बंद हो गई क्योंकि सिपाही घुस गए बैरकों के अंदर। उन्होंने असला तो दूर की बात है, वो आप ग्राउंड में भी आना पसंद नहीं करते। अब क्या हुआ, जंगें बंद हो गई, असला भी बंद हो गया, असले की सेलिंग बंद हो गई। ठीक है। दूसरा ये हुआ कि जब गाड़ियाँ बंद हो गई, तेल की इन्वेस्टमेंट ख़त्म हो गई और तेल का कारोबार भी बैठ गया, असले का कारोबार भी बैठ गया। अब क्या हुआ, अब ए मुल्क ज़ीरो हो गए। फिर अल्लाह ताला ने ये किया कि इस्लाम को हथियार बनाया और तमाम इलाक़ों में इस्लाम फैलता जा रहा है और दुनिया के नक्शे को भी चेंज कर दिया अल्लाह ताला ने। अभी जो मौजूदा चेंजिंग है उसमें इस्लामी बेल्ट सबसे अव्वल आ गया है। उसमें कौन कौन सा बेल्ट बन रहा है? पहले ये था कि रशिया एक अलहदा बेल्ट था और अमेरिका का एक अलहदा बेल्ट था, चाइना बराए नाम था। अब चाइना का जो बेल्ट है उसमें इजाफा होता जा रहा है। अमेरिका तो तकरीबन अपने तक महदूद हो गया है, उसका ना कोई बात मानता है ना कोई आर्डर मानता है, बल्कि उसकी रियासतों में उसके गवर्नर भी उसकी बात नहीं मानते। और अब ट्रंप साहब जो हैं वो किसी की बात नहीं सुनते, ना किसी सहाफ़ी की, ना किसी अखबार की, ना किसी टीवी वाले की, क्योंकि उसके पास कोई जवाब ही नहीं है, कोई जवाब ही नहीं है। जब भी कोई उससे सवाल करता है वो भाग जाता है, यानी वो छुपता फिर रहा है। अभी ये बेल्ट कहाँ कैसे बन रहा है? बेल्ट ऐसे बन रहा है, तमाम इस्लामी ममालिक जो है पाकिस्तान को फॉलो कर रहे हैं और पाकिस्तान चाइना को फॉलो कर रहे हैं, यानी पाकिस्तान, रशिया, चाइना और इस्लामी कंट्रीज़ एक ही लाइन में आते हुए नज़र आ रहे हैं। क्योंकि अमेरिका ने इन गल्फ़ कंट्रियों से अपना हाथ खींच लिया है, क्योंकि उसको अपनी जान की पड़ गई है। जब उसके अपने पास कुछ नहीं है तो इनको क्या देगा, लिहाजा उसने हाथ खींच लिया है। अब चाइना ने आस्ता आस्ता पाकिस्तान के ज़रिए इन मुल्कों में अपने जो तरीक़ाकार है, अपना जो हथियार है वो आजमाना शुरू कर दिया। चाइना चूँकि माशी तौर पर बहुत मजबूत कंट्री है, उसने ना सिर्फ अरबी ममालिक तक अपने जो मटीरियल पहुंचाया है, अरबी मुल्कों तक अपना रसाई हासिल की है, वहीं वो इसराइल को भी ले डूबा। कल की न्यूज़ है कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल का अचानक दौरा किया तो उसको मालूम पड़ा कि जो इसराइल की मेन बंदरगाह है उसको 25 साल के लिए चाइना ने लीज़ पर ले लिया है। और दूसरी खबर, जो मेन शहरा इसराइल से निकल रही है, यानी फ़लस्तीन से निकल रही है, वो यूरोपियन कंट्री से टकराएगी, उस पूरी शहरा का कॉन्ट्रैक्ट भी चाइना ने ले लिया है। अभी चाइना अपने असर सूख इस्लामी ममालिक से बना रहा है और इसराइल को भी उसने अपना लपेट में ले लिया है। अब इसराइल को ये मालूम पड़ गया है कि जो बड़ी ताकत अमेरिका मेरे ऊपर था, यानी मेरा बाप था, अब मुझे बाप से भी खुला लेना पड़ेगा। लिहाजा उसने अमेरिका को छोड़ कर चाइना का सहारा लिया है। इसी तरह पाकिस्तान ऑलरेडी चाइना के साथ है और रशिया के साथ है, और इस्लामी मुल्कों को अब पाकिस्तान वाहिद सहारा नज़र आ रहा है कि यही पाकिस्तान जो हमारी हिफाजत करेगा और हमें सिक्योरिटी फराहम करेगा। ठीक है, क्योंकि चाइना के बाद जो मुल्क है मुस्लिम कंट्री पाकिस्तान, उसके पास वेपन्स बहुत अच्छे हैं और जदीद हैं, लड़ाका हथियारें हैं, मिसाइल्स हैं, और एटमी कंट्री होने की वजह से उसको ये सलाहियत हासिल है कि वो इन मुल्कों को तहफ़्फ़ुज़ भी दे सकता है। लेकिन पाकिस्तान में सिर्फ एक कमी है, वो है पैसे की, और वो पैसा ये लोग देंगे। ठीक है, इनको देना पड़ेगा। वो एक अलग चीज़ है, यूएसए को ज़्यादा देते थे, हमें कम देंगे सही। तो लिहाजा इस तरह इस्लामी कंट्रियों में पाकिस्तान की अफादियत बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ये थी बैनुल-अक़वामी सियासत जो डामाडोल किस तरफ जा रही है। और अब आते हैं मुल्क की कंट्री की तरफ। आज तीसरा दिन है, असम्बली में शोर मचा रहे हैं, अपोजिशन वाले शोर मचा रहे हैं, क्योंकि आप ये जल्द से तो कर नहीं सकते, आवाम के पास जा नहीं सकते, क्योंकि इनका कोई मेयान तो है नहीं।
یعنی کوئی معیار نہیں ہے ان کا، انہوں نے کوئی عوام کی خدمت نہیں کی ہے، عوام کے پاس جا نہیں سکتے یہ، نہ ڈور ٹو ڈور جا سکتے ہیں، نہ کوئی کھانا تقسیم کر سکتے ہیں، نہ کوئی پیسہ تقسیم کر سکتے ہیں۔ اب واحد ان کا حل یہی ہے شور مچانے کا کہ اسمبلی کو اجلاس بلایا جائے اور وہاں بیٹھ کر شور مچایا جائے، دھما چوکڑی مچائی جائے۔ مسئلہ کوئی حل نہیں ہوگا، یہ ان کو ایک میدان مل گیا ہے دھما چوکڑی مچانے کا اور شور مچانے کا، ٹھیک ہے؟ مچاتے رہو، مچاتے رہو۔ گورنمنٹ اور آرمی آپ کی ان باتوں پر توجہ نہیں دے گی۔ اگر آپ کا توجہ صرف، آپ کے پاس ایک ہی آپشن ہے، آپ کا ساتھ صرف عدالت دے گی، لہٰذا اس طرف جائیے۔ اس طرف جاتے ہیں تو وہاں بھی تو نائب بیٹھا ہے، تو نائب کے سوالوں کے جواب دیجیے، نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کو معلوم ہے۔ تو اسی لیے آپ نے جو آپشن لیا ہے وہ آپشن بالکل غلط ہے۔ اسمبلی ایک بہت بڑا حال ہے، لائیو چل رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے، پاکستان دیکھ رہا ہے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ ہم تو یہی سوچتے ہیں کہ آپ کو کوئی دوسرا میدان نہیں ملا کیونکہ آپ تمام میدانوں میں ناکام ہو چکے ہیں۔ اب واحد میدان آپ کا اسمبلی ہے، وہاں شور مچاتے جائیے۔ وہاں الحمدللہ ہمارا ایک ہی مراد سعید کافی ہے، دوسرے بھی ہیں لیکن مراد سعید کافی ہے۔ جب ہمیں آپ کو بھگانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جب بھیڑوں کے اجڑ کو یا گدڑوں کے اجڑ کو بھگانا ہوتا ہے تو کتوں کو آواز دی جاتی ہے یا ڈنڈا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے پاس کتے بھونکنے کے لیے تو ہے نہیں، ہمارے پاس ڈنڈا ہے، وہ ہمارا ڈنڈا ہے مراد سعید۔ جو ہی سپیکر اعلان کرتا ہے کہ ہاں جی مراد سعید، تو سارے بال بھاگ جاتے ہیں، کیونکہ سب کو پتہ ہے مراد سعید جب بھی آتا ہے وہ اپنے دستاویزات ساتھ لے کے آتا ہے، وہ باقاعدہ تیاری کر کے آتا ہے آپ لوگوں سے لڑنے کے لیے۔ جو ہی وہ میدان میں آتا ہے، وہ کھڑا ہوتا ہے، سارے بھیڑ بکریاں بھاگ جاتی ہیں، دم دبا کے بھاگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا دم دبا کے نہ بھاگے، اسمبلی کا آپ نے اجلاس بلایا ہے، آپ اس میں بیٹھیے، تھوڑا بات کیجیے۔ بات کرنے کی آپ میں ہمت کہاں ہے، جرأت کہاں ہے؟ یہ جرأت تو ہمارے مراد سعید کے اندر ہے۔ عمران کی ضرورت نہیں ہے اسمبلی میں، کیونکہ آپ نے جس مقصد کے لیے اجلاس بلایا ہے اس میں عمران کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ بات ہی نہیں کرنا چاہتے۔ کوئی صحیح بات آپ نے کی ہو 3-4 دنوں میں، نہ اسمبلی میں نہ سینٹ میں کوئی صحیح بات کی ہو، کسی لیڈر نے آپ کو صحیح تقریر کی ہو سوائے تنقید کے، اور اس تنقید کے پیچھے جو چیز ہے وہ ہے گرفتاری، کیونکہ آپ کو پتہ ہے عید کے بعد نیب ایکٹیو ہونے والا ہے، گرفتاریاں شروع ہونے والی ہیں، اور سب سے پہلے آپ کی گرفتاریاں ہیں۔ اسی لیے آپ کی پوچھڑ پہ جو لات رکھی ہے نا عمران نے، وہ صحیح رکھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ اسی لیے بھٹک رہے ہیں۔ یہ آپ کی جو کنفیوژن ہے نا، یہ دور یہاں اسمبلی میں دور نہیں ہوگی، اور جیلوں میں جا کے دور ہوگی، اور جو آپ کا نصیب ہے انشاءاللہ آپ کو ملنے والا ہے، اور جو ہمارا نصیب ہے عوام کا وہ ہمیں مل چکا ہے عمران خان کی صورت میں، اور انشاءاللہ تعالی عمران خان نہ صرف ملک کی بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی یہ لیڈ کرے گا، اور اس میں وہ اثر پائے جاتے ہیں۔ دنیا میں کسی بھی مسلم لیڈر کی اخباروں میں، رسالوں میں اتنی تصویریں نہیں چھپی ہیں جتنی عمران کی چھپی ہیں، اور عمران خان کو ورلڈ لیڈر کا نام بھی دیا گیا ہے، اور ایئر آف دی مسلم لیڈر کا ایوارڈ بھی دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اسلامی جو جتنے بھی رسالے ہیں، سعودیہ کا ایک بہت بڑا رسالہ ہے، اس میں فرنٹ پیج پر عمران کی تصویر ہے، اور اس کے اندر جو باتیں ہیں وہ تو عربی میں ہیں، ہمیں پڑھنا نہیں آتی ہیں، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ فرنٹ پیج پر عمران کی تصویر ہے، تو فرنٹ پیج پر جس کی تصویر ہوتی ہے وہ لیڈر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ پاکستان میں اچھی خبریں بھی آ رہی ہیں، لیکن خدا کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، یہ جو لاک ڈاؤن کھلنے جا رہا ہے اس کو جائز طریقے سے استعمال کیجیے، حضور میں باہر مت رکھیے، چھوٹے بچوں کو باہر مت لائیے، بوڑھوں کو باہر مت نکالیے، گھر میں صرف ایک آدمی کو نکلنا چاہیے، اور جب نکلو تو ایس او پی کی پابندی کرو۔ اگر آپ ایس او پی کی پابندی کریں گے آپ بھی محفوظ، آپ کے بچے بھی محفوظ، آپ کا گھر بھی محفوظ، ٹھیک ہے؟ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں یا کمنٹ دینا چاہتے ہیں
تو کمنٹس کے خانے میں اچھا سا کمنٹ دیجیے. ٹھیک ہے. اللہ حافظ.